You're watching ALT Educate. Welcome to my channel. सोए ते कोई हिली आए किसी भी इलाका छोड़ दे जेरा बंदा 18 लाख जनी तनख्वाह है ते 20,000 ते मुलाजिम दी जेब कपड़ दी खातर कैंची हाथ चई बैठे ई गिछ दे होनी वो भी किडे आवे जेरा अनकुठी मुर्गी को भी बना जोड़ के पीस बना के मिसाला लाई बैठे ई भला दे होनी वो भी गिछ केड़े आवे कहनी समझी जेड़ा सक्की हमशीरा को अब्बे दे मरण तो बाद अदालत फिरवाई वदे उल्टा भेड़ा बकरा बेच के वकील जा फीसा भरवाई वदे ई बला दे होनी वो भी बला आ सकती है कहीं दौरे साकू शाह दे के गिच्छी हिली माद्या ना हन काल कूट जिमें रात अंधारी आई है इहो जी गजब दी अंधारी आ गया तो मखलूक सजदे बैठाए वेंदी है लगदे जो कहीं झूठी कसम चाहती है आजकल नामुराद झूठा इतनी तकड़ा थी के कूड़ी कसम चाह के झूठी वापस है कही आके बंदे दा पुत्र बन झूठी कसम आदे तो एक कुरान है 11 बैवे ने तो चाहिए वैसा होड़ा सब ईदे होने मजीद क्या हो गए कहीं दौलत अगर अचानक कालकूट अंधारियां तो दखन उंगले जट हादन लगदे जो कोई राम को तलाक देती आज त्रै सौ दफा तलाक दे कि हाली बिल है वदन सही है सारी क्या करे थी मुल्ला काजी वापस आने जेड़ा बंदा मतलब सूद रिश्वत मिक्सिंग मिलावट जरा 10 किलो दूध नूर को अघाले दे बहाने 2 किलो पानी पा के धूड़ बना सकते ये खीरे को डूंदा नहीं बना सकता जेड़ा इथाऊ मस्ता लोड करवे सी ते बाबी व्हीलर गड्डी लोड करे सी कराची ने सी रुझान को पौड़ते खीरे को डूंदा बनेगा ना वैसे लिहाजा दंदे का कोई एतबार नहीं एतबार है पिया उम्र दा हो सकते कोई आके मौलिया असा दे कहना है मंडी तू गाबा बच्चा सागु क्या पता है ये 2 साल दा है जा कहना पर खेरे जट ते दीनदार व्यापारी को पुछ अगर वो आखिर में 2 साल दा इजाजत है और बड़ी गाल है कि जरा छोटा जानवर है भेड़ बकरी दुम्बा इहदे विच एक बंदा ही हिस्सा रख सकते छोटे जानवर एक बंदा ही 2 कलमा पढ़ते भेड़ा वो आदे 10,000 तू दे 10,000 मैं एक बकरा कुर्बानी करूं ना थी सी सीट है के सवार 2 है कहने समझ मेरे ख्याल सीट है के सवार और बड़ी गाल काबल तो जो वड्डा जरा जानवर है भैंस है गाय और ऊँट है इन्हें दे अंदर 7 बंदे शामिल थी सकते कितने 7 बंदे शामिल थी सकते लफ्ज को समझे 7 फर्ज कह नहीं एक गाबा है उनमें 5 बंदे शामिल हैं 6वां है ही कहना और भैंस के अंदर के 6 बंदे ने 7वां कोई आया ही नहीं कहीं अलवाया ही नहीं अगर 6 बंदे 5 बंदे 4 बंदे अगर खुचा कट दें तबीयत बर्दाश्त करेंगे जेब इजाजत दे दिए अगर 4 बंदे भी वड्डे जानवर को सभा कर दे सन कुर्बानी वाह वाह हो सी दिल भी सियाद हो सी सवाब भी वध रहमत खुदा हो मतलब 7 बोलन फर्ज नहीं अगर 4 बंदे 3 बंदे 6 बंदे भी वड्डा जानवर सभा करना चाहन कुर्बानी वाह वाह थी वैसे अच्छा ये सब 7 बंदे वास्ते कढ़ाई गोश्त पड़िया पे तो 2 छुट्टी दो ये 5 क्या कह रहे सलवात रखी हुए सन समझ नहीं मेरे ख्याल है 7 बंदे का खाना होवे तो 2 ना आ सकें ये 5 भेड़ वैसे या कहे ना उड़े भी चल सकते लेकिन हाँ 7वें को 8वां शामिल न थी वे 7 बंदे भाई वालन कितने 7वें को चुपचाप भिरा आके सोत मुलेर मसात के 12,000 तरह से दे एक 6,000 मैंने ना अद्धा गोश्त उभे बेड़े वाल मैरो भेज देवी 7 फरांड देते ते 8वां चाह के रले कुर्बानी 8 दी जाए 7 बंदे भाई वालन कितने 7 इन्हें जो एक टुक्कर दी नियत नाल कुर्बानी वदा करे उनको वाजिब दा कोई पता कहे नबी से सुन्नत को नहीं जानता ओ महज गोश्त दी नियत नाल कुर्बानी में शामिल थे इको फर्ज दा कोई पता कहे नहीं एजा बंदा भी जैंदे पासे रल वेसी बाकी 6 दी कुर्बानी खड़ वेसी और 7 भाई वालन इन्हें 7 जो एक बंदा ऐसा है जरा अकीदे दा काफिर है भाईवाल कितना है 7 ते इन्हें जो एक अकीदे विच काफिर है यानी मुशरिक के साथ खुदा है या काफिर है ज़ात बारी ताला है या हुजूर दा गुस्ताख है मिर्ज़ाई कादियानी खुसूसन या इहो जिहा बंदा है जरा कुरान को अधूरा दे या इहो जिहा बंदा है 7वें जड़ा नबी दी आल ते सहाबा को भौंक दे ये भी जैंदे पासे रल वेसी बाकी 6 दी कुर्बानी गल वेसी अगली गाल सुन के शरनेल डंगर दी कुर्बानी जायज़ है शरनेल डंगर दी कुर्बानी जायज़ खसी डंगर दी कुर्बानी जायज़ अनहर दी कुर्बानी भी जायज़ जिंदी गिल्टी एक है ते बई कह नहीं समझ गए गाबे बच्चे दी एक गिल्टी है ते बई कह नहीं ईदी कुर्बानी भी जायज़ है जानवर सिंगे आला खोपड़ा लह गए भावे दुहाए लह गए फकत खोपड़ा लथे बच्चा खड़े कुर्बानी जय दे बच्चा मुच्छा गए वलाई कुर्बानी जय दी बच्चा मुंडो निकते के चोग पाए गए वल जैस कह गए
سمجھے جا والا پھیرا دیواں مطلب ہے کہ انگھال سنگ پھسائے یا دیوار مارے چ ڈنگر آپ تے لڑ گئے کھوپڑے لہ گئے بھلائی قربانی جائزے بچہ مچھا کے مچھن سمجھ دیں بھلائی قربانی جائے دے ہاں جے بچہ منڈو نکتے کہ متھے کو جھک پائے گے تلے ول قربانی جائز کہیں نہیں مطلب ہے کہ خسرے بکرے دی قربانی جائز کہیں نہیں خسرا آخری ترے مسئلے اور اجازت گھر دا سربراہ تو ہیں نکے تیرے بچے ہیں نکیاں تیرے بچیاں ہیں گھر والی ہے اماں ابا زندہ ہے لیکن غریب ہیں پیسہ سارا تیرے کو ہے ہر سال قربانی تیرے ہوتے ضروری ہے ساری سرے کی بڑی دے بدے کیا چل دے ایک سال اپنے نام دے حصہ ول بے سال پوتر دے نام ول بے پوتر دے نام ول بیٹی دے نام ول وائف دے نام او آندری بھلا پیچھے مطلب ہے کہ ابے دے نام ول اماں دے نام اجرا چکر تے چین چلیں دی جائز کہانی رب علائے تیرے نال تو آدھے بیا جواب دے تو کرے گئے فرض تیرے ہوتے حصہ ہر سال اپنے نام دا رکھ اگر پتر بھرا دے نام دا رکھ دی ول حصے بدھا تیرا فرض ادا دے اڑے نفل ادا دے ابا جی نے ہر پتر کو ڈاڑا وی کے زمین دے کے انتقال دے کے قبضہ دے چھوڑے باقی مال ڈھگی بھی ریتے سی کوٹھیاں مکان ہر کی دے آپ نے بھاویں ٹکر ہکی جا دے پک دے قربانی ابے تے انج ہو سی پتریں دے انج ہو سی آخری مسئلہ قربانی دے جانور دے پاویں دے ونڈن روتے آکے سوئی اڑن پائے میں دے ڈھیر جھیبیا نہیں دن کوئی آدھے گیٹے دا مسئلہ ہے کوئی دے گوڑے بالکل نہیں بچ گئے کوئی دے ری بات تھکائی ودے کوئی دے جوڑے دا درد مکائی ودے مہربانی کرائے پاویں میں کو جو لقمان حکیم ہی نہ لکھا ہو راستی گئی تیری گال نہیں کہیں دی گال ہو سی پاویں دے بارے 4 بہترین طریقے ہیں پہلا طریقہ انہیں پاویں کو کوٹ پھان کے گوشت جرلا دے جے ہڈیاں بیاں گال ویسے اندر بچ جائیں اے ہی نہیں انہیں کو بجر لا چھو جے ای نہیں کریں دا ولی میں کر جڑی 3/4 گوشت غریبے دا حصہ ہوں دے 3 من دا کعبہ بچا ہوئے نا گوشت کتنا من تھی وے 1 من تیڑا 1 ترے رشتہ داریں دا 1 غریبے دا یہ جڑا غریبے والا حصہ ہے نا 6 کلو دے پاوے نہ آلن من گوشت ہے اتنا 36 کلو گوشت رکھ دے 6 کلو دے پاوے اے 42 کلو غریبے دا اور 4 کلو گوشت اڈر لا دے 84 کلو گوشت تو آڈا تے 42 کلو غریبے دا پاوے غریبے والے کھانے وچن ہن کہیں غریب کو 4 پاوے چارے تیری مرضی ہے ایک ایک کر کے غریب کو چارے تیرے نہیں تو ہاتھ نہ لا یہ غریبے والے پاسے چلے گئے اگر ای میں نہ کریں دا 7 بندے آپ کھاونا چاہندے وے چرابی دے اندر پاوے دے ونا حرام کسائی کو مزدوری وچ بھی پاوے دے ونا حرام ویچ کے پیسے ونڈنا بھی حرام پاوے اگر 7 بندے رکھنا چاہندے تو پہلے انہیں پاوے دی 3/4 کڈن غریبے واسطے ول 2/3 2/3 انہیں کو 7 جی تقسیم کرن کوئی آخسی بولیا بھلا کیا فائدہ ہے نہ دھوں دکھیا نہ کوئی داغ لگا نہ کوئی طبیعت حل لے آئی اے سائن 7 جو کوئی ایک کو ڈیونا چاہوں تو جے کو ڈھیر شوق ہوئے ہو کو ڈے دو پر ڈیو یہ جو ترکڑی چاہبا ہو انہیں 7 بھائی والے میں جو جے کو ڈھیر شوق ہے نا پاوے کھامان دا او کو پاوے دیو پر او کو پاوے رکھے دے اے دو چاوا اپنے حصے دا گوشت رکھ اے دو 6 کلو دے پاوے گوشت میں کلو 6 کلو گھیریں گنو پاوے او کو سیک نال دے دو بھل ان 6 کلو گوشت دی 3/4 غریبیں کو دو 4 کلو 7 جی تقسیم کرو اثر ہوئے ایمانداری جڑا 6 کلو گوشت اپنے حصے میں جو دے کے پاوے کو ہاتھ لے سے آئندہ نہ گن بے این سمجھ کر جانے ایدھے جوڑی تھئی بیٹھتی تھی کو ڈرتا دیکھی ایدھی ریوائی مقصی جے کو تو بھجدہ دیکھی ریورس گیر لے سی سلام ہی نہ کرے دیا اور واسطہ ہی بچے نہ میری طبیعت ٹھیک تھی کھاڑتے کو کھواما کے نہیں رہا اللہ تعالیٰ برکت ہر کے کو لے پر طریقہ ہی میں 2 تھانے آلے وچو 1 تھانے جو کھیر نہ ہوئے تا جیس کہانی قربانی واسطے 4 تھانے آلے وچو 1 تھانے جو کھیر نہ ہوئے 3 چوان دے قربانی دوتے جائز ہے وما علیہ الا البلاغ محمد اعظم سے